या अय्युहल्लज़ीन आमनु तक़ुल्लाह व कूनू मअस-सादिक़ीन, इसका सीधा और सलीस तर्जमा है कि ए ईमान वालों अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ हो जाओ। अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ हो जाओ। अब ये ऐलान आम नहीं है, ये ऐलान जनरल नहीं है, ये ऐलान खासो खास है। हर आदमी को डरने का हुक्म नहीं दिया जा रहा है, हर आदमी को डरने का हुक्म नहीं दिया जा रहा है, हर हिंदुस्तानी को डरने का हुक्म नहीं है, हर दुनिया वाले को डरने का हुक्म नहीं दिया जाता है, हर गांव वाले को डरने का हुक्म नहीं दिया जाता है, हर इंसान को डरने का हुक्म नहीं दिया जाता है। जितने इंसान हैं, चाहे वो यहूदी हो, नसरानी हो, मजूसी हो, देवबंदी हो, बरेलवी हो, सुन्नी हो, अलगर पूरी कायनात में जितनी मखलूकात हैं और जितने इंसान हैं, सब हजरत आदम अलैहिस्सलाम और तस्लीम की औलाद है। लेकिन सब पर अल्लाह तबारक व तआला ने सबके लिए ऐलान नहीं फरमा रहा है, ऐलान फकत फरमा रहा है कि ऐ ईमान वालों तुम अल्लाह से डरो, सच्चे के साथ। सिर्फ ईमान वालों पर, आप सबको ये ऐलान नहीं है। हालांकि हर इंसान यहूदी है वो भी हजरत आदम की औलाद, देवबंदी है वो भी हजरत आदम की औलाद है, मजूसी है वो भी हजरत आदम की औलाद है। यानी अलगर जितने इंसान हैं, हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेके कयामत कायम होने तक जितने इंसान हैं, सब हजरत औलाद के आदम है। लेकिन कुरान सबके लिए ऐलान नहीं फरमाता, कुरान सबके लिए ऐलान नहीं फरमाता, मोमिनों से फरमा रहा है कि ए ईमान वालों तुम अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ। अब पता करना होगा कि ईमान वाला है कौन। जब कुरान ऐलान कर रहा है, ताकीद कर रहा है कि ए ईमान वालों तुम अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ हो जाओ, तो अब ईमान वाला है कौन। इसलिए कि हर आदमी टोपी लगाता है, हर आदमी दाढ़ी लगाता है, हर आदमी अपने अपने एतबार से इबादतें करता है। कोई सूरज को पूजता है, कोई चांद को पूजता है, कोई मिट्टी को पूजता है, कोई आग को पूजता है, कोई मूर्तियों को पूजता है, कोई खुदा की बारगाह में सजदा करता है, कोई हवाओं को पूजता है। अलगर्ज पूरी कायनात में जितने कमेटी के लोग हैं, हर तबके के लोगों का इबादत का तरीका अलग अलग है। सब लोग कह रहा है, सब लोगों की मर्जी है, सब लोगों की दिली ख्वाहिश है कि खुदा मुझसे राजी हो जाए। फकत खुदा को राजी करने के लिए ये कर रहा है। अगर कोई सूरज को पूज रहा है कि खुदा मुझसे राजी हो जाए, चांद को पूज रहा है कि खुदा मुझसे राजी हो जाए, अलगर्ज पूरी कायनात ये जा रही है कि खुदा मुझसे राजी है, और सब लोग खुदा की बात कर रहे हैं। अब पता कैसे चला कि मोमिन कौन है। देवबंदी वो भी कह रहा है कि मुसलमान, अहले हदीस वो भी कह रहा है कि मुसलमान है, सुन्नी वो भी कह रहा है मुसलमान है, वहाबी वो भी कह रहा है कि मुसलमान। जब सब लोग कह रहे हैं कि हम मुसलमान हैं, अब ये ईमान वाला है कौन। तो चलो अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की प्यारी हदीस में अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता यकुना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही व नासि अजमईन। तुम में से कोई कामिल मोमिन नहीं, तुम में से कोई कामिल मोमिन नहीं कि जब तक के अपने वालिदैन से और अपने औलाद से और खैशो अकरबा सबसे ज्यादा मोहब्बत मुझसे नहीं। यानी पता चला कि इश्क़ रसूल ईमान का नाम है, मोहब्बत रसूल ईमान का नाम है। अगर सीने में इश्क़ रसूल है तो मुसलमान है, वो मोमिन है, और अगर सीने में इश्क़ रसूल नहीं है तो मुसलमान नहीं है। इसलिए पूरे इसका निचोड़ अल्लामा डॉक्टर इकबाल ने एक शेर में दिया है कि आपने सुना है बारहा कि इब्लीस ने बहुत से सजदे किए। इब्लीस ने कितना सजदे किए? उलमाए मुफस्सिरीन फरमाते हैं तकरीबन 6 करोड़ बरस इबादत की। कितने दिन? 6 करोड़ बरस इबादत की। उलमाए मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि जमीन में अगर उसके सजदे को बिछाया जाए तो जमीन में कहीं राई बराबर जगह खाली नहीं होगी जहां उसका सर न टिका हो। तो अल्लामा डॉक्टर इकबाल फरमाते हैं इस हालात हाजरा के पेश नमाज तो बहुत लोग पढ़ते हैं, सब कोई खड़े होकर पढ़ते, कोई बैठ के पढ़ते, कोई ऐसे पढ़ते, कोई वैसे पढ़ते, कोई चिल्ला के पढ़ते, कोई दौड़ के पढ़ते सब है। तो अल्लामा डॉक्टर पूरे का निचोड़ एक शेर में देते हैं कि न हो ताज़ीम जिसके दिल में सरकार मदीना की, न हो ताज़ीम जिसके दिल में सरकार मदीना की, वो लाख इबादत करे मुसलमान हो नहीं सकता। लाख इबादत करे, इबादत करना अलग है, मुसलमान। पता चला कि पहले ईमान लेके आना होगा, पहले मुसलमान बनना होगा। जो मुसलमान है उसी पर यह नमाज पढ़ना। जब
جب تک انسان مسلمان نہیں ہوتا تب تک اس پر نماز فرض نہیں ہے، روزہ فرض نہیں ہے، حج فرض نہیں ہے، زکوٰۃ فرض نہیں ہے۔ جب انسان ایمان لے کے آتا ہے، مسلمان ہو جاتا ہے، تب اس پر نماز فرض ہو جاتی ہے، اس پر زکوٰۃ فرض ہو جاتا ہے، اس پر حج فرض ہو جاتا ہے، اس پر روزہ فرض ہو جاتا ہے۔ تو میرے ملت کے نوجوانوں، قرآن اعلان فرماتا ہے، اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ آج انسان چینی نہیں کھا رہا ہے شوگر کے ڈر سے، جھال نہیں کھا رہا ہے پریشر کے ڈر سے، مرچ نہیں کھا رہا ہے شوگر کے ڈر سے، گوشت نہیں کھا رہا ہے کہ پریشر کی وجہ سے۔ انسان چھوٹی چھوٹی چیزوں سے ڈرتا ہے کہ شوگر نہ بڑھ جائے، پریشر نہ بڑھ جائے، لیکن اللہ کے ڈر سے کوئی حرام نہیں چھوڑا۔ شوگر کے ڈر سے چینی چھوڑ رہا ہے، شوگر کے پریشر کے ڈر سے گوشت چھوڑ رہا ہے، لیکن اللہ کے ڈر سے کوئی حرام نہیں چھوڑ رہا ہے، چوری نہیں چھوڑ رہا ہے، زنا نہیں چھوڑ رہا ہے، جھوٹ بولنا نہیں چھوڑ رہا ہے، غیبت کرنا نہیں چھوڑ رہا ہے۔ لیکن میرے ملت کے نوجوان اگر نہیں چھوڑیں گے تو آپ نے ابھی سنا محب گرامی وقار فرما رہے تھے کہ سیدنا خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیدائش کہاں ہو، پروان کیسے چڑھا، کیا کیا ہوا، کتنے دن ہوئے سیدنا خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پردہ فرمانے کا، ظاہری پردہ فرمانے کا، وصال ہونے کا تقریباً 819 سال ہو گئے۔ کتنا؟ 819 سال ہو گئے۔ آج سب کو یاد ہے کہ سیدنا خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس دن پیدا ہوئے، کہاں پیدا ہوئے، اس پیدا میں کون کون دائی تھی، اس کے بعد میں دودھ کس نے پلائی، اور وہ پھر پہلی تعلیم کہاں حاصل کی، بسم اللہ کہاں پڑھی، اور فضیلت کی تعلیم کہاں حاصل کی، دارالفتہ کی تعلیم کہاں حاصل کی، اس کے بعد خلاف اجازت کہاں سے لیا، اس کے بعد ان کا کاروبار کیا تھا، ان کا رہنا سہنا کیا تھا، یہ ساری چیزیں علماء کو معلوم ہے۔ لیکن آپ کو یہ بتاؤں کہ آپ بتا سکتے ہیں کہ آپ کے پردادا کا دادا کا نام کیا تھا؟ کتنا دن ہوا آپ کے پردادا کے دادا کا؟ 150 سال، 200 سال، کتنا ہوگا عمر صاحب؟ مان کے چلے 200 سال۔ میرے پردادا کے دادا کا نام ہم کو معلوم ہے نہیں، آپ کو معلوم ہے نہیں ہے، ان کو معلوم ہے نہیں ہے۔ اور آج 819 سال ہو گئے، سب کو یاد ہے کہ کیسے چلتے تھے، کیسے بیٹھتے تھے۔ اگر آپ سے پوچھا جائے کہ بتائیے آپ کے والد صاحب کی پیدائش کب ہوئی تھی، شاید کہ کوئی بتا دے کس دن پیدا ہوئی تھی۔ آپ کے والد صاحب کی پیدائش کس دن ہوئی تھی؟ پیر کا دن تھا، اتوار کا دن تھا، منگل کا دن تھا، جمعہ کا دن تھا، فجر کا وقت تھا، ظہر کا وقت تھا، رات کو ہوئی تھی یا دن کو ہوئی تھی، اس میں دائی کون تھی پتا ہے؟ کون بول سکتے ہیں؟ یہاں تک کہ میں بھی نہیں بول سکتا ہوں کہ میرے والد کی پیدائش کس ٹائم میں ہوئی تھی اور کون کون دائی تھی اور کیا معاملہ تھا۔ لیکن آج خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وصال ہونے کے 819 سال ہو گئے، سب کو پتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے آیا ہے کہ جو خدا کا ہو جاتا ہے ساری خدائی اس کی ہو جاتی ہے، اس لیے کہ وہ اللہ کے رسول کی رضا کے لیے کیا، جو بھی کیا ہے ہم نے کیا ہے تو اپنے نفس کے خواہشات کے لیے کیا ہے، ہم نے اپنے لیے کیا ہے، ہم نے دنیا کمایا ہے اپنے لیے، ہم نے دین کمایا ہے اپنے لیے، ہم نے پراپرٹی جمائی ہے اپنے لیے، ہم نے گھر بنایا ہے اپنے لیے، ہم نے دنیا میں رہنا سکھا ہے اپنے لیے، اپنے بال بچوں کے لیے۔ یہی وجہ ہے کہ آج ہمیں نہ ہم اپنے اکابرین کو یاد رکھے ہیں، نہ ہمارے پیچھے والے ہمیں یاد رکھیں گے۔ لیکن جو اپنے لیے نہیں اللہ کے رسول کی رضا کے لیے جیتے ہیں تو وہ یہاں والے بھی یاد کرتے ہیں اور وہاں والے بھی یاد کرتے ہیں، چاہے یہاں کے بہت سے کم لوگ ہوں گے جو اجمیر شریف دیکھے ہوں گے، لیکن نقشہ سب کو معلوم ہے۔ کیوں؟ اپنا کسی کو معلوم نہیں۔ یہ سیدنا خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ یہ 819واں عرس، یعنی 818 سال عرس گزر چکا ہے، 19واں ہے۔